बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, बरे सगीर में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की तहजीब दुनिया की कदीम तरीन और महज़ब तरीन तहजीबों में से है। ये तहजीब बरे सगीर में कांसी के दौर में नुक्ता उरूज पर थी। ये तहजीब 1000 बरस तक बड़ी आन बान से जिंदा रही। मोहनजोदड़ो तिजारती बंदरगाह भी थी। इसकी आबादी 1 लाख के करीब थी। बशिंदों की ज़्यादा तादाद देहातों में आबाद थी। कपास इस ज़माने में फ़कत इस इलाके में काश्त की जाती थी। जहाँ तक कदीम तमद्दुन का ताल्लुक है, इलाका बहावलपुर वादी सिंध की 5000 साल पुरानी गैर आरियाई तहजीब के मराकज़ मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के ऐन दरमियान वाक़ है। क़याम पाकिस्तान से कबल बहावलपुर की शनाख्त एक इस्लामी रियासत के तौर पर होती थी। यहाँ के लोग मज़हब के अहकामात की पैरवी करने वाले हैं। दरिया सतलुज के किनारे आबाद ये खित्ता ज़मीन तहजीब और सकाफत के हर रंग और हर दौलत से मालामाल है। शायरी हो या ख़ताती, नकाशी हो या काशीगरी, मौसीकी हो या मुसव्वरी, फ़न तामीर हो या ज़रूफ़ साजी, जुफ्त साजी हो या कपड़ों की सिलाई कढ़ाई और फिर मुख्तलिफ खेल, ये इलाका सकाफती एतबार से किसी से पीछे नहीं है। जब हम यहाँ की तहजीब व सकाफत का मुतालिया करते हैं तो इसमें एक तरफ हमें इस्लामी रंग दिखाई देता है जो ज़िंदगी के हर शोबे पर मुहित है। अब हम तहजीब और सकाफत के इन तमाम रंगों को एक दूसरे से अलग करके देखेंगे। जिस तरह अंगूठी में जुड़े हुए नगीने इसकी खूबसूरती और दिल फरेबी का बायस होते हैं, इसी तरह तहजीब और सकाफत के इन तमाम रंगों ने बहावलपुर के हुस्न में इस तरह इजाफा किया है कि तहजीब की खुशबू दूर दूर तक फैल गई है। नादरीन, बहावलपुर के बासी आला खूबियों और सिफात के मालिक हैं। गरम जोशी और वदादारी इनके नुमायाँ औसाफ हैं। गरम इलाके में रहने के बहस जोश वलवला इनमें बदरजा अतम पाया जाता है। सर्द मेहरी इनके मिजाजों से कोसों दूर है। इस्लामी रियासत के बाशिंदे होने के नाते इनके मेल जोल में भी इस्लामी रंग नुमायाँ दिखाई देता है। महफिल में दाखिल होते वक्त अस्सलाम वालेकुम कहा जाता है। यहाँ हिफ्ज़ मरातिब का भी लिहाज रखा जाता है। बड़े छोटों के साथ मोहब्बत से पेश आते हैं। आम गुफ्तगू के दौरान भी लोग एक दूसरे को अच्छे अलकाबात से नवाजते हैं। हम उम्रों को भिरा और अदा कहकर पुकारते हैं, जबकि लड़की को भेड़, अदी या बीबी के लक़ब से मुखातिब किया जाता है। अपने से छोटी उम्र के लड़के को काका और लड़की को काकी या बेटी कहकर पुकारते हैं। महफिल में बुजुर्ग जब भी आए तमाम लोग इनके एहतराम के लिए खड़े हो जाते हैं। इनके लिए जगह खाली करना अपने लिए बैसे फ़ख्र समझते हैं। इनके गले लगकर हाल हवाल पूछते हैं और देर तक मिजाज पुरसी करते हैं। इनकी खैरियत पूछने और अपनी खैरियत बताने के लिए मखसूस जुमले बार बार दोहराए जाते हैं। मसलन जी सही, अब्बा सही, खान सही, बंदा परवर, गरीब नवाज वगैरह। हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मशहूर है कि उनसे मिलने के लिए जो भी आता, खा वो छोटा होता या बड़ा, आप खड़े होकर उसकी पजीराई करते। नाज़रीन, बहावलपुर की सकाफती ज़िंदगी में मेहमान को खैर और बरकत की अलामत समझा जाता है और इसका घर में इंतज़ार किया जाता है। चंद अलामात को मेहमान की आमद का सबब समझा जाता है, जैसा कि खाना खाते हुए लुकमा हाथ से छूट जाए, घर में बच्चा झाड़ू देने लगे, घर की मुंडेर पर कौवा कैं कैं करने लगे या देसी मीना पीहू पीहू की रेट लगाए, तो ये अलामात मेहमान की आमद की निशानी समझी जाती हैं। नाज़रीन, जहाँ के लोग गोश्त इंतहाई रग़बत से खाते हैं। गोश्त में बकरी, गाय और भैंस के अलावा मछली और मुर्गी का गोश्त भी बड़े शौक से खाया जाता है। इसके अलावा तीतर, बटेर और हरन का गोश्त भी पसंद किया जाता है। गोश्त से बने हुए मज़ेदार सीख कबाब, तिक्के, कढ़ाई गोश्त, सिज्जी और निहारी कौन ऐसा फ़र्द होगा जिसे पसंद ना हो। गोश्त में आमतौर पर सब्ज़ी भी मिलाकर पकाई जाती है। यहाँ दालें ज़्यादा रग़बत से नहीं खाई जाती। चावल अमूमन पुलाव की सूरत में पकाए और खाए जाते हैं। यहाँ के लोग बलाई और रबड़ी बड़ी मिकदार में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा सेवइयाँ और फलूदा भी यहाँ शौक से खाया जाता है। सर्दियों में ड्राई फ्रूट, बादाम, पिस्ता, चलगोज़े और मूंगफली बकसरत खाई जाती है। ग़िज़ाई जिनास में गंदम, जवार, बाजरा और बेसन की रोटी पकाई और पसंद की जाती है। दूध, मक्खन, लस्सी, गुड़, शक्कर, आम,
کھجور ساگ کے ساتھ روٹی کھانا معمول ہے۔ چولستان میں جال کے خضرو درخت پر پیلوں کا پھل کثرت سے لگتا ہے جو پک کر کئی رنگ اختیار کرتا ہے، میٹھا اور مزیدار ہوتا ہے۔ یہ ہوا اور دھوپ کی طرح سب کی ملکیت ہوتا ہے اور خوب کھایا جاتا ہے۔ ناظرین، لباس کسی بھی علاقے کی تہذیب و ثقافت کا اہم جزو ہوتا ہے۔ بھاولپور کی تہذیب و ثقافت کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو مردانہ لباس میں سادہ کرتا، کڑھائی والا کرتا، گڈی، صدری، چوغا، تہمد، لنگی، چادر، پٹکا، تورے دار پگڑی، کلا، صافہ، اونی ٹوپی، شال، دسا شامل ہیں۔ بہاولپور کے پہناؤں میں پاؤں میں پہننے کی چیز یعنی جوتا دوسرے علاقوں سے مختلف ہوتا ہے۔ اس جوتے کو گاؤں اور شہر کے موچی تیار کرتے ہیں۔ اس کے دو حصے ہوتے ہیں، تلا اور اوپر کا حصہ، جنہیں جوڑ کر سی دیا جاتا ہے، اسے کھسا کہا جاتا ہے۔ یہ سادہ اور تلے دار بھی ہوتا ہے اور یہاں کے لوگ اسے فخر سے پہنتے ہیں۔ موجودہ دور میں شلوار قمیض، ٹوپی، ویسٹ کوٹ، بوٹ اور چپل پہننے کا رواج عام ہے۔ خواتین کا لباس کرتا، شلوار، دوپٹہ، گھاگھرا، پردے کے لیے برقع اور پاؤں میں پہننے کے لیے کھسا وغیرہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ ان کے علاوہ جدید ملبوسات میں ساڑی اور چوڑی دار پاجامہ بھی پہنا جاتا ہے۔ ناظرین، بہاولپور کے لوگوں کی معاشرتی زندگی میں شادی ایک بڑا واقعہ ہے۔ یہ وہ تقریب ہے جس میں ساری ثقافت سمٹ آتی ہے۔ رشتہ طے ہونے پر برادری کے بزرگ اکٹھے ہو کر دعائے خیر مانگتے ہیں، جبکہ لڑکے والوں کی خواتین دلہن کے گھر جا کر اسے دوپٹہ پیش کرتی ہیں، جسے مقامی زبان میں بوچھن سٹن کی رسم کہا جاتا ہے۔ بعض اوقات روایتی شادیوں میں، خاص کر دیہات میں، نکاح پہلے پڑھا دیا جاتا ہے جبکہ رخصتی بعد میں ہوتی ہے۔ اب یہ رواج کم ہوتا جا رہا ہے۔ شادی سے ایک ہفتہ قبل مہندی کی رسم ادا کی جاتی ہے، جس کے بعد دلہن مایوں بیٹھ جاتی ہے اور غیر ضروری طور پر باہر نہیں نکلتی۔ دعائے خیر کے کچھ عرصہ بعد رسم منگنی ادا کی جاتی ہے، جس میں دولہا اور دلہن کو ایک تقریب میں انگوٹھی پہنائی جاتی ہے۔ شادی کے بعد دلہن کی رخصتی عام طور پر رات کو پچھلے پہر کی جاتی ہے۔ اس کام میں ملتان کے لوگ بہاولپور سے بھی آگے بڑھے ہوئے ہیں۔ شادی کے دوسرے دن ولیمہ کی تقریب ہوتی ہے، جس میں برادری کے علاوہ اہل محلہ اور شہر کے معززین کو بلایا جاتا ہے۔ ناظرین، بہاولپور کی ثقافت میں کثرت ازواج کا رواج عام رہا ہے۔ جو لوگ اس کی استطاعت نہیں رکھتے وہ اس کی حسرت ضرور رکھتے ہیں، لیکن ان سب باتوں کے باوجود دوسری شادی کی کچھ عائلی، خاندانی اور معاشرتی وجوہات بھی ہوتی ہیں، جن میں شریعت کی طرف سے اجازت کا ہونا، پہلی بیوی کا فوت ہو جانا یا بیمار رہنا، اولاد نرینہ کا نہ ہونا، خاندان سے بے لڑکیوں کو نہ بھیجنا، موروثی جائیداد کی تقسیم کا خطرہ اور وٹا سٹا کی رسم کا ہونا شامل ہے۔ بہاولپور میں بچے کی پیدائش کے بعد اس کی پرورش خاص طریقے سے کی جاتی ہے۔ بچے کو ابتدائی دنوں میں شہد کھلایا جاتا ہے، مکھن سے مالش کی جاتی ہے اور چہرے کے خد و خال کو متناسب بنانے کے لیے اس کی پیشانی، رخساروں اور چہرے کی ہڈیوں کو دبایا اور سر کو گول کرنے کے لیے اسے باندھ کر سیدھا لٹایا جاتا ہے۔ عرصے کے بعد بچے کے ختنے کی رسم ادا کی جاتی ہے، جسے مقامی زبان میں طہور کہا جاتا ہے۔ بچے کو 4-5 سال کی عمر میں مسجد میں بٹھا دیا جاتا ہے، جہاں وہ قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرتا ہے۔ ریاست کے زمانے میں قرآن پاک حفظ کرنے کا رواج عام تھا، مگر اب یہ رجحان آہستہ آہستہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ موتگی کی بھی مخصوص رسومات ہیں۔ قریب مرگ شخص کے سرانے بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے۔ حفاظ سورۃ یاسین بلند آواز میں پڑھتے ہیں، جس سے یہ خیال کیا جاتا ہے کہ مرنے والے کے سکرات کے عذاب میں کمی ہوگی۔ مرنے والے گھر میں 3 دن تک آگ نہیں جلائی جاتی۔ اس کے قریبی عزیز ان کے کھانے کا بندوبست کرتے ہیں، جسے مقامی زبان میں منہ چھوڑ یا مندر چھوڑ کہا جاتا ہے۔ سوئم یا کل خانی کے بعد بعض گھروں میں چہلم اور 7 جمعراتیں منانے کا رواج بھی ہے۔ ناظرین، بہاولپور کی تہذیب و ثقافت میں تہمات بھی شامل ہیں۔ اسلامی معاشرہ ہونے کے باوجود ضعیف الاعتقادی، جہالت اور کافی عرصے تک ہندوؤں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے مشرکانہ رسمیں معاشرے کا حصہ بن چکی ہیں۔ جیسا کہ ہندوؤں کے ہاں یہ تصور پایا جاتا تھا کہ لوہا، آگ اور پانی کے دیوتا ہیں جو انسان کو برے اثرات سے بچاتے ہیں،
बहावलपुर में लोहे के असरात को ज़्यादा कबूल किया गया है। इस सिलसिले में बहावलपुर के लोग दूल्हा दुल्हन के करीब लोहे की चीज़ें रखते हैं। इस तरह जजगी के वक्त औरत के सराहने छुरी या लोहे की चीज़ रखी जाती है। अगर किसी औरत के बच्चे पैदा होने के फौरन बाद मर जाते हों तो नए पैदा होने वाले बच्चे का नाम मामूली और हकीर रखा जाएगा, जैसे कालू, फकीर वगैरह। इसके अलावा नौमौलूद बच्चे की पहली खुराक को घुट्टी का नाम देना भी हिंदुओं से लिया गया है। लोगों और मुख्तलिफ अशिया को नजर बद से बचाने के लिए हिफाजती तदाबीर के तौर पर खूबसूरत बच्चे के माथे पर काला तिल, सेहतमंद मवेशी के गले में जूता, खूबसूरत और नए मकान पर काली हांडी और सरसब्ज और शादाब खेतों में भी काली हांडी उल्टी लटकाई जाती है। बहावलपुर का इलाका जोग्राफियाई लिहाज से ऐसे खित्ते में वाक़ है जहाँ बारिशें कम होती हैं, क्योंकि आबादी की अक्सरियत का पेशा ज़राअत है। इसलिए ज़्यादा बारिश के लिए कई जतन किए जाते हैं। मसलन मकोरों की लंबी टांगें बांधकर इन्हें मस्जिद के दरवाजे पर लटका दिया जाता है। मेंढकों का टरटराना और चींटियों की बड़ी तादाद में सफ़ेद अंडे के साथ निकल पड़ना इस बात की अलामत समझे जाते हैं कि बारिश होने वाली है। अल-मुख्तसर बहावलपुर के देही सकाफत पर ज़ईफ़ुल एतकादी और तवाहिमात की धुंध छाई हुई है, जो वक्त के साथ साथ छट रही है। नादरीन, देहातों में अमूमन मेलों का रिवाज एक तवील अरसे चला आ रहा है। ये मेले अमूमन सूफी बुजुर्गों की खानका पर मुनक्किद होते हैं। इन मेलों में देहात के रहने वाले कसीर तादाद में शरीक होते हैं। मेलों में मुख्तलिफ अशिया की दुकानें सजाई जाती हैं और झूले वगैरह लगाए जाते हैं। लोगों की ज़्यादा भीड़ मिठाई की दुकानों पर नज़र आती है। बहावलपुर के मेलों में चन्नर पीर का मेला काफ़ी शोहरत रखता है, जो हर साल चेत यानी बहार के महीने में मनाया जाता है। ऊँटों की कुश्तियाँ और रक्स, पहलवानों का दंगल और औरतों मर्दों का झूमर नाच दिलचस्प और पुरलुत्फ होते हैं। नादरीन, दस्तकारियों में खुसों पर खूबसूरत और दीदा ज़ेब कढ़ाई और तलाई काम, कांसी के बर्तनों पर नफीस गुलकारी या नक्काशी, लकड़ी पर खुदाई का काम और मिट्टी के बर्तन बनाने की सनत काबिल ज़िक्र है। इनके अलावा खजूर के पत्तों से तैयार की जाने वाली अशिया में रंगीन चंगेरे, हैट, पंखे, मुसल्ले और चटाइयाँ भी यहाँ के लोगों की महारत का सबूत है। बंदूक, पिस्तौल, तलवार और खंजर वगैरह की तैयारी और इन पर तलाई काम की कारीगरी में गढ़ी इख्तियार खां को शोहरत हासिल रही है, लेकिन अब ये सनतें मादूम होती जा रही हैं। नादरीन, शायरी एहसास और जज्बात की तर्जमानी का दूसरा नाम है। हुस्न व लताफत और जज्ब व कैफ के इजहार के मौसर जरिया शायरी है। बहावलपुर के बासियों को शेर और शायरी से खासा उन्स है। खलवतें हों या जलवतें, अशार, दोहे, काफियाँ, लोकगीत, मंजूम, कहावतें और लोरियाँ वगैरह शायरी की वो इकसाम हैं जिन्हें अवामी ज़िंदगी से अलग नहीं किया जा सकता। दरिया के सीने पर कश्ती खींचने वाला मलाह हो, या सहराओं का तन्हा गलाबान, या खजूरों के ऊंचे ऊंचे दरख्तों पर कमंद के जरिए चढ़ने वाला चारा हो, शेर और नगमा से उनकी ज़िंदगी को हरारत और तवानाई मिलती है। अगरचे शोहराए आफाक सैफुलनामा के मुसन्निफ मौलवी लुत्फ़ अली जदीद सरह की शायरी के इमाम समझे जाते हैं, लेकिन इनके बाद इस खित्ता में हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह जैसे अजीमुल मर्तबत सूफ़ी शायर पैदा हुए। इनकी काफ़ियाँ तमाम पेशावर मौसीकार गविये, कवाल, तबले और तंबूरे की संगत के साथ गाते हैं, जिसको देहाती, शहरी, मजदूर, कारकुन, कश्तियों के मलाह सभी सुनकर लुत्फ़ अंदोज़ होते रहे हैं। इसके अलावा बहावलपुर के शोरा में खुरम बहावलपुरी, हकीम शौकत, जांबाज जतोई, दिल शौक और अब्दुल हकीम उची शामिल हैं। नादरीन, दोहरा आमतौर पर 2 शेर या 4 मिसरों पर मबनी होता है, जो हम वज़न और हम काफिया होते हैं, और बाद औक़ात हम रदीफ भी होते हैं। बाद शोरा ने 5, 6, 7 और 9 मिसरों के डोरे भी लिखे हैं, लेकिन आमतौर पर डोरा 4 मिसरों का होता है। डोरे का एक ख़ास मखसूस लिसानी अंदाज है जो सदियाँ गुजरने के बावजूद भी जिंदा है। डोरा रुबाई और कते से बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। इब्तदा में डोरे में इश्किया और सूफियाना मज़ामीन अदा किए जाते थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इसके मौज़ूआत में वुसअत आ गई। अब इनमें समाजी और सियासी मज़ामीन भी पेश किए जाते हैं। डोरे लिखने वाले मशहूर शोरा कराम में बाबा फरीद गजशकर रहमतुल्लाह अलैह,
حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ حمید الدین حاکم، پیر صدر الدین اچوی، شاہ حسن کبیر اور بہت سے دوسرے شعراء کرام شامل ہیں۔ بابا بلے شاہ کا ایک ڈورا ملاحظہ ہو: رانجھا رانجھا کردی نی میں آپے رانجھا ہوئی، سدو نی مینوں دیدو رانجھا ہی نہ آکھو کوئی، رانجھا میں وچ میں رانجھے وچ ہور خیال نہ کوئی، میں نی او آپ ہی آپ کرے دل جوئی۔ ناظرین، کافی عربی زبان کے لفظ کفی سے نکلا ہے۔ ترازو کے دونوں پلے برابر ہوں تو انہیں عربی میں کفی کہا جاتا ہے۔ کافی میں شعر کے دونوں مصرے برابر ہوتے ہیں، اس لیے انہیں کفی کا نام دیا گیا، جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کافی بن گیا۔ خاص طور پر بہاولپور کی زبان اور علاقے سے مخصوص ہے۔ اس میں لوک گیت کا رس اور روحانیت کا مزہ پایا جاتا ہے۔ خواجہ غلام فرید کی ایک کافی کے چند بول ملاحظہ فرمائیے: کیا حال سناواں دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، منہ ڈھور مٹی سر پایوں، سارا ننگ نموز ونجایوں، کوئی پچھن نہ ویرے آیوں، ہتھوں الٹا عالم کھلدا۔ موسیقی کو بہاولپور میں اس قدر اہمیت حاصل رہی ہے کہ شعراء اپنے دور میں کافیوں کے ساتھ ساتھ متعلقہ راگ بھی درج کرتے رہے ہیں۔ علاقہ کے فرما رواؤں اور عمراء کی طرف سے موسیقی کی سرپرستی کی جاتی رہی ہے۔ نواب صادق محمد خان خامس خود بہترین ستار بجاتے تھے۔ بہاولپور کی ایک گلوکارہ حیات بائی کو بمبئی کے موسیقاروں نے بلبل سندھ کا خطاب دیا تھا۔ صوفیہ کی طرف سے سماع کی سرپرستی کی وجہ سے بھی موسیقی کے فروغ میں مدد ملی۔ ناظرین، 1866 سے قبل ریاست بہاولپور کی سرکاری زبان فارسی تھی۔ 1866 میں ہفت روزہ صادق الاخبار کے اجرا سے اس خطہ میں باقاعدگی سے اردو صحافت کا دور شروع ہوا۔ مغل حکومت کے خاتمے کے بعد ہندوستان کے اردو دان لوگ حصول معاش کے لیے بہاولپور آئے، جن کی وجہ سے یہاں شعر گوئی کو فروغ حاصل ہوا۔ اس طرح عبدالقدوس قدوسی، میر افضل حسن افضل دہلوی، میر ناصر علی ناصر، مرزا محمد اشرف، وحید الدین سلیم پانی پتی قابل ذکر شخصیات ہیں۔ شاعری کی طرح تصنیف و تالیف پر بھی خاص توجہ دی گئی، جن میں مولانا عزیز الرحمن، حفیظ الرحمن، محمد انوار فیروز، مولوی عبد المالک صادقی، شہاب دہلوی اور بریگیڈیئر نذیر علی شاہ اور میاں نور الزماں اوج قابل ذکر ہیں، جنہوں نے تاریخ و ثقافت بہاولپور کے موضوع پر متعدد کتابیں لکھی۔ ناظرین، المختصر، بہاولپور کا معاشرہ اپنی عظیم الشان ماضی اور شاندار روایات کی بنا پر منفرد ہے، جن میں جھونپڑوں کی طرز کی عمارات، کمرہ کے وسط میں چولہا بنانے اور گھر کے افراد کا اس کے ارد گرد بیٹھنے کا رواج، مسجدوں کے محرابوں اور دروازوں کے منتقش، حتیٰ کہ ریلوے اسٹیشنوں کی مخصوص طرز کی عمارات، مٹی کے برتن، خیمے، شامیانے، جانوروں کے کھالوں سے تیار کی گئی کناتیں، پاؤں کے نشانات کا کھوج لگانے کی مہارت، ستاروں کی مدد سے سمت اور راستہ معلوم کرنے کی صلاحیت، جڑی بوٹیوں اور سادہ دواؤں سے امراض کا علاج جیسے علوم و فنون اور روایات کا حامل رہا ہے، جو عراقی، عربی اور مقامی تہذیب کے ملاپ کا نتیجہ ہے۔ ناظرین، میں ہوں عبدالغفور رحمانی، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ہسٹری ود رحمانی۔ آپ اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے۔ شکریہ۔